बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एहसन इकबाल की तरफ से शदीद छतरोली सूरत-ए-हाल में भी मुस्कुराने का मुजाहरा। किस्मत खराब होना तो फिर ऊंट पर बैठे शख्स को भी कुत्ता काट सकता है। पैदाइशी तौर पर ही मुझे लगता है कि वो मुनाफकत साथ ही लेकर आए थे अपने। उन्होंने कड़ी तपस्या से आपने आपको इस काबिल बनाया। इस पर सहाफ़ियों और सियासतदानों के दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। तबसरों से पहले स्क्रीन पर देखें, ये नून लीगी एहसन इकबाल है और ये हंस नहीं रहा बल्कि छतरौली सूरत-ए-हाल में हमेशा की तरह इस बार भी ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। कि एक इंसान अपने जीवन काल में इतनी बलात्कार कैसे कर सकता है? उन्होंने कड़ी तपस्या से आपने आपको इस काबिल बनाया है। इस वक्त ये क्लिप सोशल मीडिया पर बुरी तरह वायरल हो रहा है। स्क्रीन पर देखें, डिबेट थी लिबरल सियासत पर। Greatest attack on liberal democracy in Pakistani history. ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का एक स्टूडेंट एहसन इकबाल को मुखातिब करते हुए कहता है कि इस शख्स का ताल्लुक उस जमात से है जिस जमात ने सिर्फ 17 सीटें जीतकर बाकी सीटें एस्टेब्लिशमेंट की मदद से छीन कर हुकूमत बनाई। एहसन इकबाल की जमात को टाउट जमात करार देते हुए जुल्म और फस्तायत करने वाली जमात भी करार दे दिया। इस लड़के की तकरीर के दौरान एहसन इकबाल ने अपने चेहरे को मरियम की तरह दोनों तरफ से खींचकर ऐसे बना लिया जैसे मुस्कुरा रहे हों और खुलकर हंसने वाला साथ खड़ा हुआ ये बाबा भी सोशल मीडिया पर बुरी तरह वायरल हो चुका है कि अगर किस्मत खराब होना तो फिर ऊंट पर बैठे शख्स को भी कुत्ता काट सकता है। असल बिस्त आप उस दिन हुए थे भाईजान जिस दिन आपने फॉर्म 47 पर हल्फ उठाया था। और वाकई बात दुरुस्त है कि इतनी अहम मिनिस्ट्री आपने इलेक्शन हारने के बाद हासिल की, ये कोई छोटी बात नहीं है। तबसरों से पहले इस क्लिप पर एहसन इकबाल का दर्दनाक झूठ पर मबनी रद्द-ए-अमल देखें। हमेशा की तरह इस बार भी इमरान खान पर हमला करने की कोशिश करते हुए अपने आप पर ही हमला कर दिया। इसी डिबेट का अपना क्लिप शेयर किया जिसमें लड़के की तरफ से नून लीग को फॉर्म 47 की जाली हुकूमत करार देने का जवाब देने की बजाय सिर्फ इमरान खान पर तनकीद थी। ट्वीट में लिखा, आपको पीटीआई वाले ये नहीं बताएंगे कि हमारी साइड 145 के मुकाबले में 185 से ये डिबेट जीत गई थी। लोगों ने हमारे मौक़िफ़ पर तालियां भी बजाईं। याद रखें, डिबेट इस बात पर नहीं थी कि पाकिस्तान में फॉर्म 47 की हुकूमत है या फॉर्म 45 की। न ही इमरान खान या नून लीग पर थी। डिबेट थी दुनिया में लिबरल डेमोक्रेसी पर। इस बेइज्जती के बाद एहसन इकबाल का जवाब बिल्कुल इसी तरह का है जैसे ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का क्रिकेट मैच हो रहा हो। मैदान में एहसन इकबाल इंग्लैंड को सपोर्ट कर रहा हो और ऑस्ट्रेलिया को सपोर्ट करने वाला लड़का उठकर एहसन इकबाल की छतरोल कर दे कि आप जाली हुकूमत वाले हैं, और फिर मैच के बाद एहसन इकबाल इस छतरोल का जवाब देते हुए कहे, इस लड़के की बदतमीजी का जवाब ये है कि ये मैच इंग्लैंड जीत गया है, मेरी साइड जीत गई है। और जब चौके छक्के लग रहे थे तो लोग इंग्लैंड को तालियां बजा बजा कर दाद दे रहे थे। इंग्लैंड जीते या लोग लिबरल डेमोक्रेसी के हक में वोट दें, इससे एहसन इकबाल की छतरोल पर कोई असर नहीं पड़ता। और हाँ, एहसन इकबाल की तकरीर में दिलचस्प चीज देखें, अरस्तु भी खाजी की तरह इमरान खान को पक्का कट्टर मुसलमान मजहबी करार देकर कच्चा लिबरल करार देता रहा। ख्वाजा आसिफ का क्लिप देखें। याद रखें, ये वही लोग हैं जो पाकिस्तान आकर इमरान खान को यहूदी एजेंट कहना शुरू कर देते हैं। लेकिन पैदाइशी तौर पर ही मुझे लगता है कि वो मुनाफकत साथ ही लेकर आए थे अपने। इनकी मुनाफकत का अंदाज़ा लगा लें कि ये गैलरी को देखकर खेलते हैं। पाकिस्तान में लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए इमरान खान यहूदी एजेंट और गोरों को बेवकूफ़ बनाने के लिए इमरान खान तालिबान का एजेंट या तालिबान खान। ये 100 जूते और 100 प्याज वाली बात है जो ये कौम को खिलाना चाहते हैं। और अगर इमरान खान से पूछें तो वो पाकिस्तान में हो या मगरबी ममालिक में, चाहे कोई नाराज हो या खुश, अपने आप को फख्र से मुसलमान ही करार देते हैं और पूरी दुनिया के मुसलमान इसे उम्मत मुसलमा का लीडर करार देते हैं। My belief is La ilaha illallah, there is no God but one, and we will fight. एहसन इकबाल की इस तारीखी चित्रोल पर तबसरे भी तारीखी हो रहे हैं। जैसे इमरान अफजल राजा ने ट्वीट किया, खान साहब ने पेशन गोई की थी कि ये लोग दुनिया में जहां भी जाएंगे लानतें इनका पीछा करेंगी। भेजो अब अपने अब्बा जी के वीगो डाले इन्हें उठाने, या फिर वहां बेगैरती से दांत ही निकाल सकते हो। इमरान अफजल राजा ने अपने एक और ट्वीट में लिखा, मेरी इतनी बेइज्जती होनी ही नहीं थी जितना इस बाबे ने मजे लेकर बदनामी की है। अरस्तु इकबाल। एहसन इकबाल की शक्ल से तो लगा कि लड़के ने अंग्रेजी में तारीफ की होगी। वो तो साथ बैठा गोरा हंस पड़ा तो पता चला बिस्ती जी हो गई है मुतमईन पटवारी। कासिम खान सूरी ने कहा, अंग्रेजी में बेगैरती महसूस नहीं होती, फख्र महसूस होता है। एहसन इकबाल का मतवक्का बयान। अली जई ने लिखा, जिस दिन भी इस मुल्क में असल जमहूरियत कायम हो गई उसी दिन ये तस्वीर लानत के अल्फाज के साथ शाराह जमहूरियत पर लगाई जाए ताकि आने वाली नस्लों को भी याद रहे गैर जमहूरी गुमाश्ते दुनिया के किस किस कोने में जलील हुए,
فیاشا نے خبر دی احسن اقبال بالکل خیریت سے ہیں، ڈوب مرنے کی خبریں بالکل بے بنیاد اور من گھڑت ہیں۔ ترجمان نون لیگ کہا عمران خان لبرل نہیں بلکہ طالبان کی طرح کا کٹر مسلمان ہے۔ یہ کہنے پر احسن اقبال کو خاتون صحافی سمینہ پاشا نے جواب دیا، او اچھا تو یہاں وہ گولڈ سمتھ والا بیانیہ نہیں چلایا جائے گا بلکہ طالبان والا کارڈ نکالا۔ یہ بھی ٹھیک ہے، بوقت ضرورت کوئی بھی متضاد کارڈ چلا لو۔ دوسرا بدماش ریاست کا تاثر بدماشی کرنے والے بنا رہے ہیں، بتانے والے نہیں۔ صابر شاکر نے لکھا عمران خان اپنا کام کر چکا، شعور کا جن بوتل سے باہر نکل چکا، تیری رسوائیوں کے چرچے ہیں اقوام عالم میں۔ آکسفورڈ یونیورسٹی میں طلبہ فارم 47 کے جعلی حکمرانوں، الیکشن چوروں، سہولت کاروں کو بے لباس کرتے ہوئے احسن اقبال کو مخاطب کرتے ہوئے مزمل اسلم نے جواب دیا، بہت بہتر ہوتا اگر آپ اس طالب علم کے لگائے ہوئے الیکشن چوری کے الزامات کا جواب دیتے اور جو اس ملک میں آزادی رائے، قانون اور آئین کا خاتمہ ہوا اس پر جواب دیتے۔ اول تو آپ کا انتخاب ڈیموکریسی کے ایونٹ پر جانے کا بنتا ہی نہیں تھا۔ آکسفورڈ کی تاریخ میں ہمیشہ کے لیے یہ رسوائی درج ہو چکی ہے۔ صحافی رضی طاہر نے کہا احسن اقبال کی بددیانتی۔ احسن اقبال پر حملہ تحریک لبیک نے کیا تھا، جسے آکسفورڈ ڈبیٹ میں احسن اقبال نے تحریک انصاف اور عمران خان سے جوڑ دیا۔ ہر جگہ جھوٹ بولتے ہیں، صبح شام جھوٹ بولتے ہیں، پاکستانی عوام کو کہتے ہیں عمران خان یہودی ہے، مغرب میں جا کر عمران خان کو طالبان ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی کچھ احسن اقبال جیسے بددیانت شخص نے آکسفورڈ میں کیا، لیکن دنیا جانتی ہے کہ آج بھی پاکستان کو دنیا بھر میں عمران خان کے ساتھ پہچانا جاتا ہے۔ سحر بانو نے ٹویٹ کیا بھیرا میکڈونلڈ پر ایک فیملی نے احسن اقبال کو 4 الفاظ کہے تھے تو ان کی پوری فیملی کو سامنے بٹھا کر کیمروں کے سامنے معافی منگوائی گئی۔ تو کیا آج آکسفورڈ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ اور اس کی فیملی کو ڈھونڈ کر احسن اقبال کے قدموں میں ڈالا جائے گا؟ کیا اس سے بھی معافی منگوائی جائے گی؟ سنم جاوید نے لکھا بیچارے اس پر کوئی جعلی پرچہ بھی نہیں کروا سکتے، نہ ہی گھر سے اغوا کروا سکیں گے۔ فیصل خان نے کہا سانحہ آکسفورڈ میں یہ گورا بھی یوتھیا نکلا، آج کا دن اس کے نام۔ احمد حسن نے کہا ذلت کے بعد منہ چھپانے والا خواجہ آصف، ذلت کے بعد مسکرانے والا احسن اقبال۔ مونس الہی نے ٹویٹ کیا آکسفورڈ یونیورسٹی میں احسن اقبال کی نکر اتار دی گئی۔ فارم 47 کی حکومت ارسطو کو کڑوا سچ سننا ہی پڑا اور اپنی بغیرتی کو چھپانے کے لیے زبردستی مسکرانا بھی پڑا۔ فیاشا نے کہا اتنی بےعزتی اگر کسی کتے کی ہوئی ہوتی تو وہ بھی شرم کے مارے پنڈ چھوڑ جاتا، لیکن یہ تو احسن اقبال ہے جس کا شرم و حیا یا عزت غیرت سے کوئی تعلق ہی نہیں۔ ارم زعیم نے لکھا کدھر ہے وہ مراسی جو 2 دن پہلے ٹرمپ کے پاکستان کا نام لینے پر موجودہ ریٹائرڈ کرپٹ دھاندلی زدہ رجیم کو پاکستان کے لیے جنت کی بشارت بنا رہا تھا۔ اس ذات کے مراسی کو کوئی ٹیگ کرے کہ آج اسی رجیم کے ملازم احسن اقبال کے کپڑے اتار کر پوری دنیا کے سامنے ننگا کر دیا۔ کاشی بلوچ نے ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا انٹرنیشنل میڈیا الجزیرہ ٹی وی بھی بول پڑا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو پاکستان میں انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنا رہا ہے۔ تجزیہ کار حبیب اکرم نے کہا عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگانے کے چکر میں یہ حکومت خود دیوار کے ساتھ لگی جا رہی ہے۔ دنیا ہماری باتیں نہیں سنتی، ہمارے کام دیکھتی ہے۔ دیکھا یہ جاتا ہے کہ سیاسی مخالفین کے ساتھ رویہ کیا ہے۔ دنیا ہمارے دستور، ہماری سیاست، ہماری عدالتیں دیکھ کر اپنا ذہن بناتی ہیں۔